मालिक साहब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार हसन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। पाकिस्तान की सालिसी में ईरान अमेरिका जंग बंदी जो कि अल्हम्दुलिल्लाह अब तक बरकरार है और पाकिस्तान की अमन कोशिशें रंग ला रही हैं और ये भी अब सुनने में आ रहा है, समझा जा रहा है कि आने वाले दिनों में जल्द ही जो है वो कुछ सेटलमेंट हो जाएगी। क्या कहेंगे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई थिंक मालिक साहब की बात को लेके आगे चलता हूँ। एक तो आई थिंक वॉर करके उन्होंने देख लिया है और दूसरा दो बड़े आई थिंक आई वुड से फैक्टर्स और आगे हैं। एक तो पहले भी बात होती थी कि जो चाइना का विजिट है ट्रम्प साहब का वो है 14-15 मई को और उससे पहले काफी चीजें सेटल होनी है। शायद उनका एक डेलीगेशन ऑलरेडी बीजिंग में है और उधर से भी एक प्रेशर होगा कि अभी चीजों को सेटल करें बिकॉज वहां पे काफी बड़े बड़े फैसले होने। दूसरा जिनका अपना वॉर पावर एक्ट है 1973 का, वो भी आड़े आ रहा है बिकॉज अभी जो एक्सटेंशन है वॉर की वो कांग्रेस के अप्रूवल के बगैर नहीं हो सकती। तो एक अपॉर्चुनिटी है ऑफ रैम्प लेने के लिए जो पाकिस्तान ने भी ऑफर किया है कि दे कैन ऑलवेज क्लेम कि जी कांग्रेस ने फिर एक्सटेंड नहीं किया देन वी कैन। बाकी जो ऑन ग्राउंड आई थिंक सिचुएशन, आई एग्री विद मालिक साहब के काफी बुरे हालात है। सीएनएन की रिपोर्ट थी कि 16 बेसेस इनके काफी बुरी तरह डैमेज हुए हैं जो गल्फ में थे। इस तरह इसराइल की अपनी काफी बुरी हालत है। तो ऑल टोल्ड दे हैव सीन इट। और हम लड़ाई से एक हफ्ता पहले भी एयरवे पे बात होती रही थी कि इवन अगर कोई एक मेजर या कर्नल बैठ के अप्रिशिएट करे कि ईरान से कैसे लड़ना है तो ये चीजें सामने आनी थी। वन वाज देयर ज्योग्राफी, लाइक जरगोस माउंटेन्स हैं, उस रेंज में हर चीज छुपी हुई है, वहां पे आप अटैक नहीं कर सकते। फिर स्टेट ऑफ हॉर्मज़ पे इसकी डोमिनेशन है। इट वाज इम्पॉसिबल कि इसको जो है इस तरीके से ग्राउंड से टैकल करते। बाकी मिसाइल पावर उन्होंने देख लिया, रेजिलियंस देख लिया। मेन थिंग इज कि ईरान की जो गवर्नमेंट है, रजीम है, दे हैव सर्वाइव्ड और ये आई थिंक उनकी विक्ट्री है। बाकी द वर्ल्ड इज फेड अप ऑफ दिस वॉर बिकॉज पूरी दुनिया भी फ्रीज नहीं रह सकती कि 2 फ्रीक या 3 फ्रीक लड़ रहे हैं और वो तमाशा देखें। आई थिंक इनफ इज इनफ। और जो पाकिस्तान ने भी आई थिंक फिर इंटरवेंशन की है, इंशाल्लाह ताला इसके मुस्बत नताए सामने आएंगे। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, चूंकि ईरान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि आबना हुर्मुज़ को फौरी तौर पर खोला जाए, अमरीकी नाकाबंदी जो है वो ख़त्म नहीं हो रही, लेकिन जो प्रोजेक्ट फ्रीडम है उसको आर्जी तौर पर ख़त्म कर दिया या बंद कर दिया है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। आप क्या समझते हैं अब ये जिस हतमी मुआहदे की बात और जामे मुआहदे की बात डोनाल्ड ट्रंप भी कर रहे हैं, आपको लगता है अमरीकी मीडिया में भी ऐसी खबरें आ रही हैं, तो क्या ये जो एटमी हथियार हैं या जो आबना हुर्मुज़ का मामला है या जो ईरान की मुंजमद असासे हैं, ये तीनों मामला जो हैं वो सेटल हो जाएंगे, सेटल डाउन हो जाएंगे? जी मेरे ख्याल में तो काफी चीजें आयरन आउट हो चुकी हैं। उसमें पाकिस्तान की मीडिएशन भी शामिल है। सारे मैसेजेस थ्रू इस्लामाबाद जा रहे हैं विच इज वेरी आई थिंक हार्टनिंग। दूसरा जो है न्यूक्लियर पे तो काफी हद तक ईरान ने कॉम्प्रोमाइज कर लिया हुआ है और वो पहले भी उनकी वही पोजीशन रही JCPO में एंड दे वर नॉट डूइंग इट। तो होपफुली ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं। अभी स्टेट ऑफ हॉर्मज़ के खुलने में आई थिंक टाइमिंग का है कि कौन पहले हटता है। मेरे ख्याल में एक अरेंजमेंट हो जाएगा जिसमें दोनों जो लड़से फोर्सेज हैं वो उसको इकट्ठा खोल दें और उसके बाद ईरान की जो साथ से उनको डीफ्रीज करने की भी साफ ज़ाहिर है बातचीत चल रही है बिकॉज उनकी काफी सारे लॉसेज हैं जो कंपनसेट होने हैं। तो मेरे ख्याल में काफी सारी चीजें आयरन आउट हो गई हैं और बाकी रिटोरिक देखें चलता रहेगा बिकॉज आपने देखा इंडिया पाकिस्तान की जब लड़ाई हुई है तो 1 साल से अभी तक रिटोरिक चल रहा है उनका। ऑपरेशन संदूर 2 अभी तक लॉन्च नहीं और दाना बढ़ के सुनते रहते हैं। सो दैट इज इन पोस्ट ट्रुथ। साफ एक सुपर पावर ने क्लेम भी करना है जी कि हमने घुटने लगवा दिए थे। दूसरी तरफ कुछ हार्ड हेडेड IRGC में लोग हैं वो अपनी बढ़के लगा रहे हैं। लेकिन डिप्लोमेटिकली आई थिंक चीजें काफी आगे चल पड़ी हैं और इंशाल्लाह उम्मीद की जानी चाहिए कि सारे मसले हल हो जाएंगे। और प्रायोरिटी में साफ ज़ाहिर है स्टेट ऑफ हॉर्मज़ है, देन फॉलोड बाय न्यूक्लियर के ऊपर जो डिस्कशन होनी है एंड फिर शायद एसेट्स की बात होगी। इसमें बाकी ममालिक भी हैं आई थिंक, इसमें जो गल्फ के ममालिक हैं उन्होंने और पाकिस्तान ने मिलकर दोबारा प्रेशर डाला है और मेरे ख्याल में जो डोमेस्टिक ओपिनियन है अमेरिका में उसका भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट आया है। स्पेशली एंटी इसराइल बहुत ज्यादा फीलिंग हो गई है, स्पेशली एंटी ज़ायनिस्ट जो उन्होंने हरकतें की हैं और इस तरीके से ट्रम्प साहब ऑल्सो लूजिंग रेटिंग जो है। तो ही हैज टू आई थिंक डू इट अर्लियर द बेटर। मालिक साहब, स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के मुतालिक आप क्या कहते हैं, क्या मुस्तकबल देख रहे हैं आप इसका? देखिए ये लिंक है इस बात से कि इनका का जो नुकसानात हैं उस पर क्या फॉर्मूला तय होता है, क्योंकि टेक्निकली तो UN भी कह चुकी है कि इलीगल वॉर है। ये अमेरिका और उसके पास हक नहीं था जब वॉर स्टार्ट हुई, तो वहाँ पे ईरान का स्टांस है। इनका हो सकता है ये भी फॉर्मूला हो कि अच्छा जी हम एक डैमेजेस का अमाउंट कैलकुलेट कर लेते हैं तो तब तक इतना टोल होगा, बिकॉज उसमें एक फॉर्मूला ये भी बन रहा है कि आप इसको टोल ना कहें,
آپ اس کو وہاں کی انوائرمنٹ مینجمنٹ فیس کر لیں اور اسٹیٹ مینجمنٹ فیس کر لیں اور ٹول مطلب دو ناک کو دائیں سے پکڑنے کی بات ہے نا سیدھا پکڑنے کے بجائے کہ اس کو ٹول ہم ڈکلیئر نہ کریں لیکن اس کو ہم انوائرمنٹ بیکاز ظاہر ہے جب اتنی ٹریفک گزرتی ہے اتنے جہاز گزرتے ہیں تو اس کا انوائرمنٹل امپیکٹ تو ہے تو اس کی آپ انوائرمنٹ فیس کی شکل میں کوئی چیزیں طے ہو جائیں ہو سکتا ہے مینجمنٹ فیس میں کچھ چیزیں اور مالک صاحب ایسی صورت میں یہ مطالبہ تھوڑا لاجیکل بھی لگنے لگتا ہے زیادہ لیکن اس پہ ایک اور بحث بھی ہوگی نا اس میں ایک اور بحث یہ بھی شروع ہوگی کہ پھر دوسرے ملکوں کے بھی تو ڈیمیجز کلیمز اٹھیں گے نا سعودی عربیہ بھی آپ پہ ایران پہ ڈیمیجز ڈال سکتا ہے کویت بھی ڈال سکتا ہے یو اے ای اور دوسرے ملک بھی کہہ سکتے ہیں یار آپ نے ہمارے پہ حملے کیے چلیں بیسس کو چھوڑ دیں لیکن جو آپ نے ہمارے سویلین انفراسٹرکچر کو ہٹ کیا ہے اس کے آپ بھی نقصانات دیں تو یہ بڑے کمپلیکیٹڈ میٹرز ہیں یہ آرام سے ہو جائیں گے ایران کا ٹول بھی ایران نے ایک ان پہ وزن ڈالنے کے لیے کیا تھا میرا نہیں خیال کہ ٹول کی فیس ایران اس طرح اس زاویے سے دیکھ رہا ہے کہ مجھے اتنے سال کا بلین آ جائے گا ان کے دیکھیے ڈی فریزنگ آف جب ایسٹس ہوں گے ایران کے اس وقت جو ایک کنزرویٹو ایسٹیمیٹ ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں کہ قریباً ان کے 100 بلین کے ایسٹ فنڈز ہیں وہ فریز ہوئے ہیں تقریباً 28 بلین تو وہ فنڈز ہیں جو انگلیوں پہ آپ گن سکتے ہیں جو ان ممالک میں ہیں لائک کوئی 6 بلین پہلے ساؤتھ کوریا میں فریز ہوئے تھے وہ انہوں نے حوالے کر دیے قطر کے ایران کو دینے کے لیے پھر امریکہ نے دوبارہ سینکشن لگا دی تو وہ قطر کے پاس ہی ہیں اس طرح کویت کے پاس کچھ ہیں تو 25-26 بلین تو ان کے امیجیٹ ریلیز ہو سکتے ہیں اور اگر آپ کی ختم ہو جاتی ہیں سینکشنز دیکھیے ڈیپ فریزنگ آف ایسٹ سے تو پیسے آئیں گے اگر سینکشنز ختم ہوتی ہیں چائنیز فرمز ایک دم انویسٹمنٹس کریں گی سرکاری اون جو پہلے ہاتھ رکا ہوا تھا کیونکہ وہ امریکہ کے ساتھ بھی کاروبار کریں پاکستان ہمارا انرجی کوریڈور کھولتا ہے ہماری طرف سے ریونیوز ہیں سو یہ ہرمز والا ٹول والا ایک نیگوشیٹنگ ٹیکٹک تھا اور ڈیفینیٹلی آگے رہے گا لیکن یہ ڈیل بریکر اس وقت نہیں ہے اس کو آرام سے ایران آرام سے نیگوشیٹ کرے گا دیکھیے ابھی کیا چیزیں سن رہے ہیں ہم کہ آپ ایک فریم ورک ایگری کر لیں 1 مہینہ پھر ہم نیگوشیشنز کریں گے اس میں سیکنڈ فیز کی چیزیں ہو جائیں گی اور امریکہ سے اگر آپ یہ طے کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم انریچمنٹ ابھی نہیں کریں گے تو باقی ٹیکنیکل ول ٹیک ٹائم اگر جنگ رک جاتی ہے یو این سیکورٹی کاؤنسل کے ریزولوشنز جو ایران کے خلاف ہیں وہ 1-2 مہینوں میں ہٹ جاتے ہیں تو یہ چیزیں آہستہ آہستہ ہوں گی لیکن ٹول والا معاملہ مجھے نظر نہیں آتا کہیں بھی کہ یہ ڈیل بریکر ہوگا اس پہ ایران کی کافی فلیکسیبلٹی ہے ٹول کا مقصد ایک یہ بھی تھا کہ ایران کا رائٹ اسٹیبلش ہو جاتا ہے کہ یہ ہرمز پہ اس کا اور عمان کا کنٹرول ہے اور یہ انٹرنیشنل واٹرز کی جو بار بار امریکہ بات کرتا ہے بیسٹ پارٹ یہ ہے کہ اس کنونشن پہ نہ ایران نے سائن کیے ہیں نہ خود امریکہ نے سائن کیے ہیں اور یہ انٹرنیشنل لا کی کیا باتیں کرتے ہیں اسرائیل نے جا کے گریس کے اوپر جا کے 22 کشتیاں پکڑ لی وہ کون سا انٹرنیشنل لا ہے کہ اپنے آپ بارڈر سے 700 کلومیٹر آگے جا کے آپ ناٹیکل مائلز جا کے آپ قبضے کر رہے ہیں 2 بندوں کو اغوا کر کے آپ لے جا رہے ہیں تو اس میں بہت زیادہ باتیں ہیں اصل چیز تو یہ ہے کہ جنگ رکے نیوکلیئر کے اوپر ان کی موٹی موٹی انیشل ایگریمنٹ ہو جائے اور بلاکیڈ کو ہٹتا دیکھ رہے ہیں امریکن بلاکیڈ ہٹ جائے گا جی بلاکیڈ یہ جب آپ کا 1 پیج میمو بھی آ جائے گا اگر ان کی بیسک انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی آپ دیکھیں گے نیول بلاکیڈ وہ بھی ہٹ جائے گا اور ہرمز بھی یہ کھول دیں گے کہ ٹھیک ہے جی جب تک بائی نیگوشیٹ فائنل چیزیں نہیں ہوتی تب تک ٹھیک ہے ہم بھی کسی سے کچھ نہیں لیں گے وہ نہیں ہوں گے وہ سوورینٹی کا معاملہ تھا وہ پیسے کے معاملے پہ انہوں نے ٹول اناؤنس نہیں کیا تھا وہ اپنی سوورینٹی اسٹیبلش کرنے کے لیے انہوں نے ایران نے کیا تھا ٹھیک ہے محمد مالک صاحب اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب آپ دونوں کی قیمتی وقت کا بے حد شکریہ